नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। तेलंगाना हुकूमत अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन के तहत अहल अफराद को 10 लाख रुपए तक का कर्ज फराहम करेगी, अहकाम जारी। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने ग्रुप 2 तकर्रुरात के लिए एलामिया जारी कर दिया। 25 और 24 अप्रैल को होंगे इम्तिहान। मजालिस मुकामी कोटे के तहत कौंसिल की 6 नशिस्तों के नतायज का ऐलान। 4 पर टीआरएस और 2 पर कांग्रेस की कामयाबी। छिहत्तरवीं कुल-हिंद सनती नुमाइश के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल। मुफ्त वाईफाई खिदमात भी दस्तयाब रहेगी। रियासत में जराइम की शरह में 0.8% की कमी। रियासत में सूरत हाल पूरी तरह काबू में है। डीजीपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इंश्योरेंस पॉलिसियों की आड़ में झांसा देने वाले 10 अफराद गिरफ्तार। लाखों रुपए हड़प लेने का इंकशाफ। और सौजन पुलिस हुदूद में तलाशी मुहिम जारी। रात में घूमने वाले नौजवानों को पुलिस की वार्निंग। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तेलंगाना हुकूमत अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन के तहत अहल अफराद को 10 लाख रुपए तक का कर्ज फराहम करेगी। इस सिलसिले में अहकाम जारी कर दिए गए हैं। महकमे अक़लियती बहबूद के सेक्रेटरी के मुताबिक साबिक़ में 1 लाख रुपए के कर्ज पर 50% सब्सिडी फराहम की जाती थी। अब नए अहकाम के मुताबिक 1 लाख रुपए कर्ज हासिल करने वालों को 80% सब्सिडी दी जाएगी। इस तरह से 1 लाख से 2 लाख रुपए कर्ज लेने वालों पर 70% की रकम सब्सिडी पर दी जाएगी। 2 से 5 लाख रुपए तक का कर्ज लेने वालों को 60% सब्सिडी दी जाएगी। 5 से 10 लाख रुपए कर्ज लेने वालों को 60% सब्सिडी फराहम की जाएगी। सब्सिडी की रकम 5 लाख रुपए से ज़ायद नहीं होगी। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने ग्रुप 2 के लिए एलामिया जारी कर दिया है। ये एलामिया 439 जायदादों पर तकर्रुरात के लिए जारी किया गया है। उम्मीदवार 31 दिसंबर से 9 फरवरी तक ऑनलाइन दरखास्तें दाखिल कर सकते हैं। 24 और 25 अप्रैल को तकर्रुरात के लिए इम्तिहान मुनक्किद होंगे। रियासती इलेक्टोरल ऑफिसर भनवरलाल ने बताया कि रियासत के किसी भी जिले में अब इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक नाफिज नहीं है। मीडिया से बात करते हुए भनवरलाल ने बताया कि महबूब नगर की दूसरी नशिस्त के लिए हुई राय शुमारी में मुश्किलात पेश आने से नतीजे के ऐलान में ताख़ीर हुई। इससे पहले 6 नशिस्तों के लिए हुए इंतखाबात के नतायज का ऐलान कर दिया गया। 6 के मुंजमला टीआरएस ने 4 पर कामयाबी हासिल की, जबकि 2 पर कांग्रेस ने कब्जा किया। रंगारेड्डी कौंसिल की 2 नशिस्तों पर टीआरएस के उम्मीदवार पी नरेंद्र रेड्डी और शंबीपुर राजू ने कामयाबी हासिल की। खम्मम की 1 नशिस्त से टीआरएस के उम्मीदवार बी लक्ष्मी नारायणा ने 31 वोटों से जीत दर्ज की। महबूब नगर की 2 नशिस्तों के मुंजमला 1 पर टीआरएस के उम्मीदवार काशी नारायण रेड्डी ने 65 वोटों से कामयाबी हासिल की। नारायण रेड्डी को 445 और कांग्रेस के उम्मीदवार को 380 वोट हासिल हुए थे। महबूब नगर की दूसरी नशिस्त पर कांग्रेस के उम्मीदवार दामोदर रेड्डी ने कामयाबी हासिल की। नलगुंडे में कांग्रेस के उम्मीदवार कोमटी रेड्डी राजगोपाल रेड्डी ने टीआरएस के चिन्नप्पा रेड्डी को 192 वोटों से शिकस्त दे दी। कांग्रेस उम्मीदवार को 616 वोट हासिल हुए, जबकि टीआरएस उम्मीदवार को 449 वोट हासिल हुए। नलगुंडे की नशिस्त के लिए टीआरएस और कांग्रेस पार्टी ने गैर मामूली मुहिम चलाई थी।
रंगारेड्डी से मुंतखबा अरकान काउंसिल पी नरेंद्र रेड्डी और शंबीपुर राजू ने सेक्रेटेरिएट पहुंचकर आईटी के वजीर केटीआर से मुलाकात की। रियासती वजीर ने दोनों मुंतखबा उम्मीदवारों को मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर रियासती वजीर महेंद्र रेड्डी भी मौजूद थे। तेलंगाना असेंबली में अपोजिशन के लीडर जाना रेड्डी ने कहा कि इख्तिदार के गुरूर में किए गए तमाम हरबों को राय दहिंदों ने मुस्तरद किया है। कौंसिल इंतखाबात के नताइज पर तबसरा करते हुए जाना रेड्डी ने कहा कि जमहूरियत में इख्तिदार मिलने पर अपने हुदूद को पार नहीं करना चाहिए। उन्होंने कांग्रेस के कामयाब उम्मीदवारों को मुबारकबाद पेश की। तेलंगाना कौंसिल के कायदे अपोजिशन मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि हैदराबाद को पसंदीदा शहर का दर्जा हुकूमत की तरफ से नहीं मिल पाया है। वज़ीर आला केसीआर के प्रोपेगेंडे से कुछ भी हासिल नहीं होगा। हैदराबाद और रंगारेड्डी कांग्रेस में इख्तलाफात के तनाजुर में सदर पीसीसी उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा है कि कांग्रेस सेलेक्ट और इलेक्ट पॉलिसी पर अमल करेगी। मीडिया से बात करते हुए सदर पीसीसी ने बताया कि हैदराबाद और रंगारेड्डी कायदीन के दरमियान इख्तलाफात का मसला खत्म हो चुका है। उन्होंने बताया कि पार्टी बुनियादी सतह पर जायजा लेते हुए उम्मीदवारों का इंतखाब करेगी। पार्टी की तरफ से दाखिली सर्वे भी किया जाएगा। एक सवाल का जवाब देते हुए उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि जीएचएमसी इंतखाबात के लिए जो इलेक्शन कमेटी तश्कील दी गई थी उसका नुमाया रोल नहीं रहेगा। कौंसिल इंतखाबात में पार्टी उम्मीदवारों की कामयाबी पर गांधी भवन में भी आतिशबाजी की गई। तेलंगाना कांग्रेस के कायदीन अब बीजेपी की जबान बोल रहे हैं। साबिक रुकन असेंबली शशिधर रेड्डी ने कहा कि टीआरएस और एमआईएम की मां पर जीएचएमसी वार्ड्स की हदबंदी की गई है। उन्होंने कहा कि एमआईएम ने अदालत के अहकाम के मुताबिक इंतखाबात का मुतालबा किया था, लेकिन वार्ड्स के तहफ़्फ़ुज़ात के लिए अदालत ने 8 दिसंबर की तारीख मुकर्रर की थी। हुकूमत किसी भी जमात को इंतखाबात की तैयारी का मौका फराहम नहीं कर रही है। शशिधर रेड्डी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन और जीएचएमसी को इंतखाबात के लिए मजीद वक्त तलब करने के सिलसिले में अदालत से रुजू होना चाहिए था। छिहत्तरवीं कुलहीन सनती नुमाइश का 1 जनवरी को वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के हाथों इफ्तिताह अमल में आएगा। नुमाइश सोसाइटी के सदर व रियासती वजीर ईटेला राजेंद्र ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि साल नुमाइश में 2300 स्टॉल्स कायम किए जा रहे हैं। रियासती और सरकारी हुकूमतों के मुख्तलिफ शोबेजात के अलावा कॉरपोरेट और मल्टी नेशनल कंपनियों के भी स्टॉल्स कायम किए जाएंगे। 46 दिनों तक चलने वाली नुमाइश में मुफ्त हेल्थ चेकअप की भी सहूलत दस्तियाब रहेगी। नुमाइश के कामयाब इनेकाद के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। सिक्योरिटी के भी मौसर इंतजामात किए जा रहे हैं। नुमाइश के आगाज़ से इख्तिताम तक मुख्तलिफ प्रोग्राम्स का भी इनेकाद अमल में लाया जाएगा। नुमाइश के तीनों बाबुद दाखिलों पर सिक्योरिटी के वसीतर इंतजामात के साथ साथ वॉलंटियर्स को भी तैनात किया जाएगा। सीसीटीवी कैमरों को भी नस्ब किया जाएगा। लेकिन वाज़ेह है कि गुज़िश्ता साल बेगम बाजार के पुलिस इंस्पेक्टर अपनी सर्विस रिवॉल्वर के साथ दाखिल हो गए थे, जिससे सिक्योरिटी कोताही का पता चला था। नुमाइश सोसाइटी के जिम्मेदारों को अवाम की सिक्योरिटी पर खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। किसान तंजीमों और दानिशवरों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि किसानों के कर्ज़े जात एक साथ माफ़ किए जाएं। हाई कोर्ट की हिदायत पर हुकूमत ने किसानों की खुदकुशी के मामले पर इजलास तलब किया था, जिसमें किसान तंजीमों के अलावा जेएसी के सदरनशीन प्रोफेसर कोदंडराम ने भी शिरकत की। इजलास में कोदंडराम ने हुकूमत को मशवरा दिया कि मेयारी तुखम और खाद की सरबराही को यकीनी बनाया जाए और ज़राई शोबे को मुनाफा बख्श बनाने के लिए असरी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। कोदंडराम ने इजलास में वज़ीर ज़राअत की अदम शिरकत पर अफसोस का इजहार किया। बीजेपी के रुकन असेंबली सी रामचंद्र रेड्डी ने कहा है कि केटीआर की इतनी हैसियत नहीं है कि वह वज़ीर आज़म को तनकीद का निशाना बना सकें।
رام چندر ریڈی نے مطالبہ کیا کہ مرکز سے جو بھی فنڈز جاری کیے گئے ہیں اس پر وائٹ پیپر جاری کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ کے ٹی آر کو بی جے پی پر تنقید کرنے سے پہلے اپنی حکومت کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے اپنی اہلیہ کے ہمراہ چہارشنبے کو راج بھون پہنچ کر ریاستی گورنر ای ایس ایل نرسمہن کی اہلیہ وملا نرسمہن کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کی۔ گورنر کی اہلیہ نے وزیر اعلیٰ اور ان کی اہلیہ سے اظہار تشکر کیا۔ مسجد موتنگی کے مقدمے کے سلسلے میں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی، قائد مجلس اکبر الدین اویسی، اراکین اسمبلی معظم خان اور ممتاز احمد خان چہارشنبے کی صبح سنگا ریڈی کی عدالت میں پیش ہوئے۔ مجسٹریٹ اسپیشل کورٹ نے اگلی سماعت 6 جنوری کو مقرر کی ہے۔ واضح ہے کہ سال 2005 میں ضلع میدک انتظامیہ نے قومی شاہراہ کی توسیع کے لیے موتنگی کی جامع مسجد کو شہید کرنے کی کوشش کی تھی، جس پر مجلسی قائدین نے شدید احتجاج کرتے ہوئے منہدم شدہ مسجد کی تعمیر نو کی تھی، جس پر اس وقت کی کانگریس حکومت نے بیرسٹر اویسی کے بشمول قائد مجلس اکبر اویسی اور اراکین اسمبلی کو مختلف مقدمات میں ماخوذ کر دیا تھا۔ رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا قادری نے اپنے حلقے کے مختلف محلہ جات میں مجلس اتحاد المسلمین کی تجاویز اور نمائندگی کے ذریعے منظور کروائے گئے 2 کروڑ 72 لاکھ روپوں کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ مقامی مجلسی ذمہ داروں، ابتدائی صدور و معتمدین، سرگرم کارکنوں و محبان مجلس کے ہمراہ رکن اسمبلی نے مہاجرین کیمپ، خلوت کمیٹی ہال، چوک، جلال کوچہ، شاہ گنج، فاطمہ کالونی، کبوتر خانہ، بہروپیا گلی اور پرانے پل کے مختلف محلہ جات کا دورہ کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کا آغاز کیا۔ انہوں نے بتایا کہ نصف سے زائد کام مکمل ہو چکے ہیں، ماباقی جلد تکمیل کروائے جائیں گے۔ ترقیاتی کاموں میں سی سی روڈز، بی ٹی روڈز، کمیونٹی ہالز کی تعمیر و مرمت، آبی پائپ لائنز، ڈرینیج لائنز، این پی ٹی پائپ لائنز وغیرہ شامل ہیں۔ چار مینار اسمبلی حلقے میں اللہ کے فضل و کرم سے کروڑوں روپے کے کام منظور ہوئے، جس میں آدھے کام مکمل ہوئے، آدھے کام زیر تکمیل ہے۔ انشاءاللہ وہ بھی جلد تکمیل ہو جائیں گے۔ 2 مہینے کے اندر یہ تمام کاموں کی تکمیل سے علاقے کے بہت بڑے علاقے کے لوگوں کو سہولت ہوگی، جس میں روڈ ہے، ایس ڈبلیو ڈرین ہے، واٹر لین ہے، ڈرینیج لین ہے، یہ تمام کاموں کی تکمیل ہوگی۔ باقی جو چھوٹے موٹے کام ہیں انشاءاللہ اس کو بھی حل کریں گے۔ فاطمہ کالونی میں لوگوں کا شکایت ہے کہ پانی کی برابر نہیں آ رہا ہے، انشاءاللہ واٹر ورسول کے لوگوں کو لے کر 1-2 روز میں آپ کے دورہ کر کے ان کی شکایت کو بھی دور کیا جائے گا۔ شکریہ۔ فلاحی تنظیم کاسموس ایجوکیشنل سوسائٹی کی جانب سے پرانے شہر کے مختلف سرکاری پرائمری اسکولز میں مفت تعلیمی امداد فراہم کی گئی۔ رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا قادری نے تاج فنکشن ہال اور عارف فنکشن ہال میں سوسائٹی کی جانب سے 1200 بیگز اور 3500 نوٹ بکس تقسیم کیے۔ جملہ 62 اسکولوں کے طلباء میں یہ تعلیمی امداد تقسیم کی گئی۔ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے مختلف علاقوں و محلہ جات سے کچرا اٹھانے کے لیے بلدیہ کی جانب سے دی جانے والی عصری گاڑیوں کی رکن اسمبلی احمد بلالہ کے ہاتھوں اجرائی عمل میں آئی۔ رکن اسمبلی نے 5 گاڑیوں کی چابیاں ملازمین کے حوالے کی۔ اس موقع پر بلدی عہدیدار بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے گولکنڈہ ہاسپٹل میں دواخانے کی ترقیاتی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کی۔ بحیثیت صدرنشین رکن اسمبلی نے دواخانے کے تعلق سے مجلس کی نمائندگی پر جاری سہولتوں کا جائزہ لینے اور عوامی شکایت کی یکسوئی کے لیے یہ اجلاس طلب کیا تھا۔ انہوں نے انتظامیہ کے مسائل پر بھی بات کی اور عوامی شکایات سے پہلو تہی نہ کرنے کی ہدایت دی۔ اس کے بعد کوثر محی الدین نے گولکنڈے کے مختلف محلہ جات کا دورہ کرتے ہوئے مجلس کی جانب سے تکمیل کروائے گئے ترقیاتی کاموں کا بھی افتتاح انجام دیا۔ ریاستی ڈی جی پی انوراگ شرما نے بتایا کہ گزشتہ سال کے مقابلے جاریہ سال ریاست میں جرائم کی شرح میں 0.8% کی کمی ہوئی ہے۔
تلنگانہ پولیس کی سالانہ کارکردگی کی تفصیلات بتاتے ہوئے DGP نے بتایا کہ ریاست میں 92,000 FIR درج ہوئی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ عشق و محبت سے جڑے واقعات میں اضافہ ہوا، سڑک حادثوں کی تعداد بھی بڑھی ہے، سائبر کرائم میں اضافہ ہوا ہے، جہیز ہراسانی کی اموات میں بھی اضافہ دیکھا گیا۔ خواتین کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی روک تھام کے لیے شی ٹیمز کے بہتر نتائج سامنے آئے ہیں اور 825 افراد کو لڑکیوں اور خواتین سے چھیڑ چھاڑ کے سلسلے میں گرفتار کیا گیا ہے۔ DGP نے بتایا کہ طلائی چین چھیننے کی وارداتوں میں کمی ہوئی ہے اور مسروقات زیورات کی دستیابی کا اوسط 54.96% رہا۔ انہوں نے بتایا کہ جاریہ سال 88 کروڑ روپے کی اشیاء کا سرقہ کیا گیا، اس میں سے 48 کروڑ روپے کی اشیاء برآمد کی جا چکی ہے۔ DGP نے بتایا کہ پولیس کی خدمات کو بہتر بنانے کے لیے ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انوراگ شرما نے بتایا کہ فیس بک اور واٹس ایپ پر بھی پولیس اسٹیشنز تک رسائی کی سہولت فراہم کی گئی۔ ریاستی DGP انوراگ شرما نے داعش میں ممکنہ شمولیت کے سلسلے میں گرفتار کیے گئے شہر کے 3 نوجوانوں کی کشمیر کی تنظیم دختران ملت کے رہنما آسیہ اندرابی سے ملاقات کی خبروں کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ آسیہ اندرابی کے دورہ حیدرآباد کی خبر کو بھی غیر مصدقہ سمجھا جا سکتا ہے، لیکن DGP نے واضح کیا کہ حیدرآبادی نوجوانوں نے آسیہ اندرابی سے ملاقات ہی نہیں کی۔ اس سال کے اندر تلنگانہ پولیس لا اینڈ آرڈر مینٹیننس کے اندر پوری طرح سے کامیاب رہی ہے۔ کوئی بھی ایونٹ ہونے دیجیے کسی بھی طرح کا جس کے اندر فیسٹیولز رہے ہوں، یا گنیش ہے، ہنومان جینتی ہے، میلاد النبی ہے، جتنے بھی رمضان ہیں، ان سب میں اچھی طرح سے ایک اچھے واتاورن کے اندر یہ فیسٹیول کمپلیٹ ہوئے ہیں۔ پچھلے سال کے کمپیریزن میں جو کہ 93,439 تھے، 0.81% کم ہے۔ جو زیادہ تر کرائم کی جس میں کمی آئی ہے اس میں مرڈر فار گین، مرڈر، ڈکیتی، رائٹنگ، کڈنیپ، چیٹنگ اور سائبر کرائم ہے۔ جس میں انکریز ہوئی ہے وہ رابریز، برگلریز، آرڈنری تھیفٹس، کرائم اگینسٹ ویمن اور ریپ کیسز میں انکریز ہوئی ہے۔ دیکھیے ابھی تو ان کے آنے کے رپورٹ کا بھی کنفرمیشن ہونا ہے، ہم انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، جب ہو جائے گا اس کے بعد ہی آپ کو اوتھینٹیکلی میں کچھ بول پاؤں گا۔ پورے تلنگانہ میں ابھی تک 20 کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے، جس میں 4 اور 3 7 کو اریسٹ کیا گیا ہے اور باقی لوگوں کو کاؤنسلنگ کیا گیا ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے ہیلمٹ کے لزوم، نان ٹرانسفر دستاویزات اور موٹر وہیکل ایکٹ کے تعلق سے کاؤنسلنگ کے ذریعے مہم چلائی جا رہی ہے۔ چارمینار ٹریفک کے ACP کے دفتر پر موٹر سائیکل سواروں کو روک کر ان کی کاؤنسلنگ کی گئی۔ ACP نے بتایا کہ 1 جنوری سے سخت قوانین نافذ ہونے والے ہیں، اس لیے نوجوانوں میں شعور بیدار کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے عوام سے درخواست کی کہ یہ قوانین ان کے تحفظ کے لیے ہیں، لہٰذا ان پر عمل آوری کو یقینی بنائیں۔ ساؤتھ زون پولیس نے چبوترا مہم کو جاری رکھتے ہوئے منگل اور چہارشنبے کے درمیان شب مختلف علاقوں میں آوارہ گھومنے والے اور تیز رفتاری سے بائک چلانے والے 90 سے زائد نوجوانوں کو تحویل میں لے لیا۔ پولیس نے بتایا کہ نوجوانوں میں کئی کم عمر کے بچے بھی شامل ہیں۔ تحویل میں لیے گئے نوجوانوں اور بچوں کو ان کے سرپرستوں کو طلب کرتے ہوئے کاؤنسلنگ کی گئی۔ واضح ہے کہ اس سے پہلے بھی پولیس نے واضح طور پر انتباہ دیا تھا کہ اگر کم عمر بچوں کو بائک چلانے کے لیے دی گئی تو سرپرستوں کے خلاف ہی کارروائی کی جائے گی۔ کئی نوجوانوں کے پاس بائکس کے دستاویزات اور لائسنس بھی نہیں پائے گئے۔ پولیس نے خبردار کیا کہ کم عمر بچوں کو بائک چلانے کے لیے دینے والوں کے خلاف ہی کارروائی کی جائے گی۔ ACP چارمینار چکرورتی کی قیادت میں یہ تلاشی مہم انجام دی گئی۔ اس موقع پر بعض سرپرستوں نے بتایا کہ ایمرجنسی حالات میں ان کے بچوں نے بائکس کا استعمال کیا تھا، پولیس کو اس سلسلے میں رعایت برتنی چاہیے۔ سائبر کرائم پولیس کی خصوصی ٹیم نے موجودہ انشورنس پالیسیوں کی بے قاعدیوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بھولے بھالے افراد کو جھانسا دینے کے الزام میں 10 افراد کو گرفتار کر لیا۔ جوائنٹ کمشنر پولیس سائبرآباد کرائم پولیس نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے موظف اسسٹنٹ سب انسپیکٹر لیاقت علی خان کی شکایت پر کارروائی کر کے راکیش کمار مشرا، ادے مہاجن، ایس سدھو، راجیو سنگھ، راجیو ورما، دلبر کنتورا اور سروج کمار کو گرفتار کیا۔ ان تمام کا تعلق دلی سے بتایا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس واقعے میں ملوث الوک شکلا، رمیش یادو اور افتخار الدین کو لکھنؤ میں گرفتار کیا جا چکا ہے۔
तफसीलात के मुताबिक शिकायत कुनिंदे को एक शख्स अमन वर्मा ने बताया कि उन्हें रिलायंस कंपनी की उनकी इंश्योरेंस पॉलिसी के लिए 18,12,642 रुपये मंजूर किए गए, जिससे क्लेम करने के लिए शिकायत कुनिंदे को इंडियन वैल्यू कार्ड का एजेंट बनना जरूरी है, जिसके लिए उन्हें 1,42,000 रुपये का चेक इंडियन वैल्यू कार्ड के नाम भेजना जरूरी है। उन्होंने बताया कि शिकायत कुनिंदे ने लालच में आकर अमन वर्मा के मशवरे पर अमल करते हुए 1,42,000 रुपये के चेक्स रवाना किए। बाद में शिकायत कुनिंदे को आकाश पुरोहित नामी एक शख्स का फोन आया, जिसमें उसने 1,25,99,000 रुपये की 2 पॉलिसी एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस से बनाने के लिए कहा। लियाकत अली खान ने इस सिलसिले में 2 चेक्स रवाना करके इंश्योरेंस पॉलिसीज हासिल किए। बाद में नेहा सिंह और रंजन घोष की हिदायत पर शिकायत कुनिंदे ने 2,11,000 और 2,37,448 रुपये के चेक्स उनके दिए हुए अकाउंट नंबर्स में भी जमा कराए। उन्होंने बताया कि मुसलसल रकम जमा करवाने के बाद शिकायत कुनिंदे को मस्कुरा पर झांसेबाजी का शक हुआ और वो इस सिलसिले में पुलिस से रुजू हो गए। उन्होंने बताया कि अब तक इस सिलसिले में 45 बैंक अकाउंट्स की निशानदेही की गई और 79 लाख रुपए को मुंजमद किया गया। पुलिस ने गिरफ्तार शुदा अफराद के कब्जे से 7,30,000 रुपए की नकद रकम, 3 लैपटॉप्स, 11 हार्ड डिस्क, 37 मोबाइल फोन्स, 4 डेबिट और 1 पैन कार्ड के अलावा 11 रजिस्ट्रेशन बरामद किए हैं। पुलिस को मजीद 6 अफराद की तलाश है। बोयनपल्ली में एक मकान से 15 तोले के तिलाई जेवरात और 70,000 रुपए नकद रकम का सरखा किया गया है। चारशंबे के दिन करीब 11 बजे यह वाक़या उस वक्त पेश आया जब मकान के मालिक ड्यूटी पर गए हुए थे और उनके अफराद खाना किसी काम से बाहर गए हुए थे। वापस घर पहुंचने तो देखा कि सारिकों ने खुफल चिकनी के जरिए मकान के अंदर दाखिल होकर अलमारी से तिलाई जेवरात और नकद रकम का सरखा कर लिया था। बोयनपल्ली पुलिस ने एक केस दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी है। संगारेड्डी में आईआईटी कॉलेज के पास पेश आए हादसे में ड्राइवर और 4 स्कूली बच्चे जख्मी हो गए। चारशंबे की सुबह यह वाक़या आईआईटी कॉलेज के पास उस वक्त पेश आया जब केशवा रेड्डी स्कूल की बस जो लिंगमपल्ली से बच्चों को लेकर जा रही थी, कॉलेज के पास मोड़ लेने के दौरान एक लारी से टकरा गई। इसके नतीजे में स्कूल बस एक डीसीएम से भी जा टकराई। इसमें 35 बच्चे सवार थे। इत्तेफाकन सिर्फ 4 बच्चों को मामूली चोटें आईं। इस वाक़े में डीसीएम के ड्राइवर के पैर की हड्डी भी टूट गई। हादसे की वजह से मुंबई हाईवे पर काफी देर तक ट्रैफिक जाम देखी गई। नाज़रीन, आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। तेलंगाना हुकूमत अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन के तहत अहल अफराद को 10 लाख रुपए तक का कर्ज फराहम करेगी, अहकाम जारी। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने ग्रुप 2 तकर्रुरात के लिए एलामिया जारी कर दिया। 25 और 24 अप्रैल को होंगे इम्तिहान। मजालिस मुकामी कोटे के तहत कौंसिल की 6 नशिस्तों के नतायज का ऐलान। 4 पर टीआरएस और 2 पर कांग्रेस की कामयाबी। छिहत्तरवीं कुलहीन सनती नुमाइश के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल। मुफ्त वाईफाई खिदमात भी दस्तयाब रहेगी। रियासत में जराइम की शरह में 0.8% की कमी। रियासत में सूरत हाल पूरी तरह काबू में है। डीजीपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इंश्योरेंस पॉलिसियों की आड़ में झांसा देने वाले 10 अफराद गिरफ्तार। लाखों रुपए हड़प लेने का इंकशाफ। और सौजन पुलिस हुदूद में तलाशी मुहिम जारी। रात में घूमने वाले नौजवानों को पुलिस की वार्निंग। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचा। अल्लाह हाफिज।